ढाका शहर से आप नाजरीन की खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, ढाका शहर से जो बांग्लादेश के कल 12 फरवरी को आम इंतखाबात होने जा रहे हैं, इन इंतखाबात को लेके जो ढाका के अवाम हैं, बांग्लादेश के अवाम हैं, वो कितने एक्साइटेड हैं, कितने पुरजोश हैं। और कल के आम इंतखाबात को लेके और इंतखाबात के साथ जो एक रेफरेंडम बांग्लादेश की हुकूमत करवाने जा रही है, इन इंतखाबात को और रेफरेंडम को लेके हुकूमत की तरफ से, ढाका के इंतज़ामिया की तरफ से और पुलिस की जानिब से क्या अहकामात जारी किए गए हैं, इन तमाम तफसीलात से इस वीडियो में आप नाज़रीन को आगाह करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आप तमाम नाज़रीन से दरख्वास्त करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। आज अगर हम ढाका शहर की बात करें तो ढाका का शहर जो है मुकम्मल तौर पे बंद है। और ढाका शहर को बंद करने की जो वजह यहाँ पे बताई जा रही है वो ये है कि आम तातील का ऐलान कर दिया गया है। और आज तमाम जो दुकानें हैं, तमाम जो मामूलात ज़िंदगी है, कारोबारी ज़िंदगी है, उसे मुकम्मल तौर पे जो है वो शट डाउन कर दिया गया है, बंद कर दिया गया है। सड़कों के ऊपर आपको ट्रैफिक ज़रूर दिखाई दे रही है। आपको यहाँ पर ट्रैफिक के शहर के जो मनाज़र हैं वो भी हम दिखाएंगे। और ख़ास तौर पे जो ढाका का कल्चर है, यानी पाकिस्तान में तो आपको अब ये साइकिल रिक्शा जो है वो दिखाई नहीं देते, लेकिन ढाका शहर में आपको आज भी साइकिल रिक्शा जो है, जो कि रवायती एक सवारी है, जिसमें बगी स्टाइल के रिक्शा भी हैं, वो भी यहाँ पे चल रहे हैं। लेकिन कारोबारी ज़िंदगी मुकम्मल तौर पे जो है वो बंद है। ये जो कल 12 फरवरी को ढाका में बांग्लादेश का जो इलेक्शन होने जा रहा है, ये इस लिहाज से बड़ी अहमियत का हामिल है कि पिछले साल जो एक रिवॉल्ट हुआ बांग्लादेश में, और इस रिवॉल्ट के नतीजे में जो शेख हसीना वाजिद की हुकूमत का ना सिर्फ खात्मा हुआ, बल्कि शेख हसीना वाजिद जो हैं वो बांग्लादेश से जो है वो निकल के वो भारत में जाके बैठ गई। तो इस इलेक्शन में जो शेख हसीना वाजिद की पार्टी है अवामी लीग, वो तो हिस्सा नहीं ले रही, क्योंकि उस पार्टी के ऊपर जो है वो रियासत की तरफ से, हुकूमत की तरफ से जो अबूरी गवर्नमेंट है उसको बैन कर दिया गया था। लेकिन कल का जो इलेक्शन है उसमें अब तक जो बताया जा रहा है कि दो पार्टियों के माबैन जो है बड़ा सख्त मुकाबला है। नौजवानों की पार्टी भी इसमें है, नेशनल सिटीज़न पार्टी भी इस इलेक्शन में हिस्सा ले रही है, नौजवानों की जिन्होंने रिवोल्ट किया था। लेकिन जो इलेक्शन बताया जा रहा है, जो कि टफ़ टाइम हो सकता है दो इत्तेहादियों के दरमियान, वो है बांग्लादेश नेशनल पार्टी। ये 12 सियासी जमातों का इत्तेहाद है, एक बड़ा इत्तेहाद है। और इसी तरीके से जो जमात इस्लामी है, ये 11 सियासी जमातों का इत्तेहाद है जो कल के इलेक्शन में हिस्सा लेने जा रहा है। यहाँ पे जैसे मैंने कहा कि जो इलेक्शन एक्टिविटीज़ हैं उसका बाकायदा तौर पे आगाज़ हो चुका है। और इलेक्शन का जो माहौल है वो बिल्कुल उसी तरीके का है जैसा कि पाकिस्तान में हमें देखने को मिलता है कि इलेक्शन से एक दिन पहले जो है सियासी जमातों के कैंप्स लग जाते हैं। सियासी जमातों के कैंप्स में जो है वो कुर्सियाँ लगा दी जाती हैं, टेबल लगा दिए जाते हैं, और जो पोस्टर बैनर्स होते हैं वो अवेज़ा कर दिए जाते हैं। ऐसे मनाजिर हमको यहाँ पे ढाका में भी देखने को मिल रहे हैं, जो कि हम आप नाजरीन को आगाह करेंगे। हम रोड क्रॉस कर रहे हैं, रोड क्रॉस करके आपको दिखाते हैं कि यहाँ पे जैसे कि पाकिस्तान में रवायती किस्म के अपने जो पोलिंग कैंप किए जाते हैं, उसी तरह का कैंप जो है वो बनाया गया है। मेरे अकब में आपको ये दिखाते हैं, ये देखें जी, एक कैंप है। और इस कैंप में आप ये देखें, ये लेकिन कलरफुल नहीं है जैसे पाकिस्तान में कलरफुल होते हैं, बड़े रंगों वाले वो पोस्टर बनाए जाते हैं, बैनर्स बनाए जाते हैं और कैंपों को सजाया जाता है, उस तरीके का तो नहीं। लेकिन कैंप्स जो है वो बिल्कुल पाकिस्तान की तरह यहाँ पर भी जो लगाकर जो है वो वोटर को अटैक किया जाता है, उन्हें पर्चियाँ बना के दी जाती हैं। अगर हम मजमूई तौर पे इस इलेक्शन का जो प्रोसेस कल ट्रिगर होने जा रहा है, इसमें जो कैंडिडेट्स हैं उनकी तादाद कोई बताई जा रही है कि 1900 से ज़्यादा जो कैंडिडेट्स हैं इस इलेक्शन में हिस्सा ले रहे हैं। और 300 नशिस्तों के ऊपर जो है वो बराह रास्त ये इलेक्शन होना है। और 300 नशिस्तों में जो सिंपल मेजॉरिटी चाहिए है वो 151 वोट की चाहिए होगी। लेकिन ये 300 नशिस्तों का जो इलेक्शन होना है, इन इंतखाबात के बाद फिर 50 ख़वातीन की मखसूस नशिस्तें भी हैं। जैसे पाकिस्तान में पहले कौमी असम्बली का इलेक्शन होता है, कौमी असम्बली में जो सियासी जमात जितनी बड़ी तादाद में सीटें हासिल करती है उसके तनासब से उन्हें मखसूस नशिस्तें अलॉट कर दी जाती हैं। तो यही फार्मूला जो है वो बांग्लादेश के इंतखाबात में भी है। और जैसा मैं आपको बता रहा था कि इसमें जो इलेक्शन देखने को मिल रहा है वो बांग्लादेश नेशनल पार्टी में इलेक्शन देखने को मिल रहा है, और जो जमात इस्लामी है उसको भी मुकाबले में खड़ी है अपना बांग्लादेश नेशनल पार्टी के साथ। लेकिन जो नौजवानों की पार्टी है नेशनल सिटीज़न पार्टी, वो भी एक नया इजाफा है बांग्लादेश के का जो अपना पॉलिटिकल इलेक्टोरल जो प्रोसेस है उसमें एक नया और खुशगवार इजाफा है।
اور یہ الیکشن اس لیے بھی بڑی اہمیت کا حامل ہے کہ جیسا میں نے اپنے ویڈیو کے آغاز میں بتایا تھا کہ جو پچھلے سال ایک ریوولٹ ہوا تھا بنگلہ دیش میں، اس ریوولٹ کے بعد عبوری حکومت کا جو ہے وہ قیام عمل میں لایا گیا تھا. شیخ حسینہ واجد جو ہیں وہ بنگلہ دیش سے بھارت جا کے بیٹھ گئی تھیں. تو بڑی توقعات ہیں اس الیکشن سے بنگلہ دیش کی عوام میں، اور بڑے ایکسائٹیڈ جو ہے وہ بنگلہ دیش کے ہمارے جو بھائی ہیں اس الیکشن میں اپنے ووٹ کاسٹ کرنے کے حوالے سے بڑے ایکسائٹیڈ، بڑے پرجوش جو ہے وہ دکھائی دیتے ہیں. اگر ہم بات کریں، جیسا کہ میں آپ کو بتا رہا تھا کہ اس الیکشن میں مجموعی طور پہ جو ہے وہ 42 پولیٹیکل پارٹیز جو ہے وہ الیکشن میں حصہ لے رہی ہیں، اور 42 سیاسی جماعتوں کے ساتھ ساتھ اس الیکشن کے لیے الیکشن کمیشن بنگلہ دیش کی جانب سے مجموعی طور پہ جو ہے وہ 42,000 جو ہے وہ کیمپس جو ہے وہ بنائے گئے ہیں، جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ان 42,000 کیمپس میں سے کوئی 58% کیمپس ایسے ہیں جنہیں حساس قرار دیا گیا ہے. اب یہ پاکستان میں بھی عمومی طور پہ ہوتا ہے کہ جو پولیٹیکل کیمپ، سیاسی انتخابی کیمپ بنائے جاتے ہیں، اس میں کچھ ایسی کیٹیگرائزیشن کر کے یہ واضح کر دیا جاتا ہے کہ یہ جو کیمپس ہیں یہ حساس ہے، یہاں پہ لڑائی ہو سکتی ہے، جھگڑا ہو سکتا ہے. تو یہاں بنگلہ دیش میں بھی 58% جو کیمپس ہیں ان کو حساس جو ہے وہ قرار دیا گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ پولیس کی بھاری نفری جو ہے اس انتخابات پر جو ہے وہ معمور کی گئی ہے. آج اگر ہم ڈھاکہ شہر کی بات کریں، چونکہ عام تعطیل کر دی گئی ہے، تو پورے شہر کے مختلف چوراہوں کے اوپر جو ہے پولیس کی نفری ہمیں یہاں پہ دکھائی دے رہی ہے. اور جیسا کہ ہم الیکشن سے متعلق آپ سے بات کر رہے ہیں، تو اس میں 12 کروڑ اور 70 لاکھ مجموعی طور پہ ووٹرز ہیں بنگلہ دیش کے، جو اس میں اپنا حق رائے دہی جو ہے وہ استعمال کریں گے. کل صبح سے ووٹنگ کا یہ پروسیس جو ہے وہ شروع ہو جائے گا، اور پھر یہ بنگلہ دیش کا الیکشن کمیشن کی جانب سے جو کوڈ آف کنڈکٹ جاری کیا گیا ہے، کوڈ آف کنڈکٹ کے ساتھ ساتھ جو ٹائمنگ جاری کیے گئے ہیں، اس شیڈول کے اندر یہ ووٹنگ کا پروسیس جو ہے وہ جاری و ساری رہے گا. اور پھر جیسا کہ ہم نے یہاں پہ مختلف بنگلہ دیش کے عوام سے، بھائیوں سے پوچھا ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ جب یہ پولنگ کا عمل جو ہے وہ اختتام پذیر ہو جائے گا تو اس کے بعد جو ووٹنگ کا عمل ہے، ووٹوں کو جو کاؤنٹ کرنے کا عمل ہے، وہ شروع ہونے کے بعد کچھ رزلٹ جو ہے وہ رات گئے تب بھی آ جاتے ہیں. لیکن حکومت کون بنائے گا، میجورٹی کس کو ملے گی، یہ رزلٹ جو ہے وہ اگلے دن تک جو ہے وہ آتے رہیں گے، یہ روایت ہے. اور اگر ہم بنگلہ دیش کے انتخابات میں ٹرن آؤٹ کی اگر ہم بات کریں، تو بنگلہ دیش کے انتخابات میں پہلے بھی جو عوام ہیں وہ بھرپور حصہ لیتے ہیں. ٹرن آؤٹ جو ہے ہمیشہ بنگلہ دیش کے انتخابات کا جو ہے وہ حوصلہ افزا ہوتا ہے، لیکن اس مرتبہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو ٹرن آؤٹ ہے وہ پہلے کی نسبت زیادہ یعنی بڑھنے کا امکان ہے جو ٹرن آؤٹ ہے بنگلہ دیش کے انتخابات کا. اور ان انتخابات کو لے کے جو بنگلہ دیش کے الیکشن کمیشن ہیں ان کی جانب سے مختلف ممالک سے جو صحافی ہیں ان کو بھی مدعو کیا گیا ہے. مختلف ممالک سے جو الیکشن آبزرور ہیں، جو الیکشن کی ٹرانسپیرنسی کا جائزہ لینے کے لیے کہ آیا کہ یہ جو انتخابات بنگلہ دیش میں ہونے جا رہے ہیں صاف ہیں، شفاف ہیں، اس پر جو صحافی یہاں پر پہنچے ہیں ان کی کیا رائے ہے، اور جو آبزرور آئے ہیں وہ اپنی رپورٹ مرتب کر کے دیں گے. یعنی کل سے یہ جو الیکشن ہے اس کے تمام تر انتظامات جو ہیں وہ بنگلہ دیش الیکشن کمیشن کی جانب سے مکمل کر لیے گئے ہیں. آج یہاں پہ عام تعطیل ہے اور کل انتخابی سرگرمیوں کا باقاعدہ طور پہ آغاز ہوگا. اور الیکشن کمیشن کی جانب سے آج ایک بریفنگ کا بھی انعقاد کیا گیا ہے، جو صحافی دوسرے ممالک سے بنگلہ دیش کے اس الیکشن کو کور کرنے کے لیے اور جو دیگر ممالک سے آبزرور الیکشن کمیشن اپنا بنگلہ دیش پہنچے ہیں ان کو بریفنگ کے لیے جو ہے وہ آج بنگلہ دیش نے ایک پروگرام میں جو ہے مدعو کیا ہے، جنہیں اس الیکشن سے متعلق جو بریفنگ ہے، جو انتظامات کیے گئے ہیں ان سے متعلق جو آگاہ کیا جائے گا. لیکن یہ صرف بنگلہ دیش کا الیکشن نہیں ہے. کل 12 فروری کے اس الیکشن میں بنگلہ دیش کی جانب سے ایک ریفرینڈم بنگلہ دیش کی ریاست کی جانب سے کروایا جا رہا ہے، جس میں عوام سے سوال پوچھا جائے گا کہ کیا جو جوڈیشل سسٹم ہے، جو پولیٹیکل سسٹم ہے، جو ایگزیکٹو سسٹم ہے، اس میں کیا وہ ریفارم دیکھنا چاہتے ہیں. ان سے متعلق بھی ایک جو بیلٹ پیپر جو ہے وہ بنگلہ دیش کے عوام کو، ووٹر کو دیا جائے گا. اس ریفرینڈم پہ ان کی رائے لی جائے گی. یعنی قومی اسمبلی کا جو الیکشن بنگلہ دیش میں ہونے جا رہا ہے اس میں صرف ایک بیلٹ پیپر نہیں ہوگا بلکہ 2 بیلٹ پیپر دیے جائیں گے. ایک ریفرینڈم کا بیلٹ پیپر ہوگا، دوسرا جو ہے وہ عام انتخابات کا بیلٹ پیپر ہوگا. جی.